सादी अरकान वाजिब है। अब 7 पारों की तरावी हो रही है और 2 सजदों के दरमियान में बैठा नहीं जा रहा और शौक से टोले के टोले वहां जा रहे हैं। तो ये तो हम नमाज को खराब कर, नमाज के साथ मजाक कर रहे हैं, अल्लाह के कुरान के साथ मजाक कर रहे हैं। अगर दुनिया के किसी मुल्क में कोई गैर मुस्लिम आदमी कुरान की बेहुरमती करता है तो हमारा खून खौलता है, हमारा खून खौलता है कि अल्लाह की किताब की बेहुरमती हुई है। हमारा मुतालबा होता है हुकूमतों से कि भाई उनकी मुखालफत की जावे, उनके खिलाफ एक्शन लिया जावे। हम मेमोरेंडम देते हैं जाकर कलेक्टर ऑफिस में कि भाई ये हमारे कुरान की बेहुरमती हुई है, और हम खुद मुसलमान होकर रमजान के मुबारक महीने में और तरावी जैसी मुकद्दस नमाज में उसकी बेहुरमती कर रहे हो और नमाज जैसे फरीजे के साथ मजाक बन जाओ। और ये मालूम हो रहा है भाई तुम कहां पढ़ते हो, वहां पर कितने बजे खत्म होती है, 8:40, और तुम्हारे यहाँ के 8:35। मैं कल से वहां हूं कि 5 मिनट के उसमें आदमी ये कोशिश कर रहा है। कैसा पढ़ा जा रहा है, इत्मीनान से पढ़ा जा रहा है, तरतील से कुरान पढ़ा जा रहा है, ये कोई नहीं पूछ रहा है। चाय में तो वो पूछते हैं कि भाई कहाँ अच्छी बनती है, कपड़ा कौन अच्छा सीता है वो पूछते हैं, और फ्रूट कहाँ अच्छा मिलता है वो पूछते हैं, और तरावी में कहाँ जल्दी हो रही है। ये अल्लाह के कलाम के साथ मजाक है। ये तो अल्लाह का रहम है कि इतनी सारी हमारी बेउनवानियां, बदउनवानियां, बेहुरमतियों के बाद बेअदबियों के साथ अल्लाह पाक हमें बर्दाश्त कर रहा है। ये उसका करम है, उसका रहम है। ये हमारे जिम्मे है कि ऐसी बस्ती में कि जहां उलमा की कसरत है, जहां उफ़ाज़ की कसरत है, और जहां साल से नमाज और तरावी का माहौल है, जहां साल से रमजान में कुरान पढ़ने का माहौल है, दिन ब दिन हमारी हालत खराब होती जा रही। हमें कोशिश करनी, अल्लाह का फजल है, बहुत सी मस्जिदें जहां इत्मीनान से कुरान हो रहा, हम वहां जाकर अदा करें। और खुसूसन बगैर किसी मजबूरी के मस्जिद से बाहर कुरान तरावी क्यों हम पढ़ रहे हैं? हमारी कोई मजबूरी नहीं है, कोई मजबूरी है हमारी कि हम वहां से जाकर किसी के फार्म पर, किसी की होटल पर, किसी की दुकान पर। क्या फजीलत है उस दुकान और होटल की? मस्जिद की तो फजीलत है कि मस्जिद में आने का भी सवाब है, मस्जिद में बैठने का भी सवाब है, मस्जिद में ठहरने का भी सवाब है। और हजरत उमर ने तरावी की नमाज को मस्जिद में कायम करवाया। तो हमें चाहिए कि मस्जिद जावे। हाँ, वो हुफ्फाज जिनको किसी मस्जिद में सुनाने का मौका नहीं मिल रहा है, वो 2 हाफिज मिलकर, 3 हाफिज मिलकर अपनी फर्ज नमाज मस्जिद में पढ़कर किसी जगह अपने घर में, अपने कमरे में खुद आपस में एक दूसरों को सुना रहे हैं, तो उनके लिए फजीलत की चीजें को अपने कुरान की हिफाजत के खातिर पढ़ रहे हैं। वरना किसी सुनने वालों को कैसे गुंजाइश होती? ये होटलों पर, चौकों चौराहों पर और फार्म हाउसों पर, और अपनी मर्जी से पढ़नी है, इबादत भी करनी अपनी मर्जी से करनी। अल्लाह के कुरान के साथ मजाक न करें, और इबादत को मजाक न बनावे, और इबादत को रस्म न बनावे कि मेरे फार्म पर यह रस्म अदा की जाए। इसको रस्म न बनावे अल्लाह के लिए। इबादत की आजमत अपने दिलों में पैदा करें कि रमजान की रातें हैं, उन रमजान की रातों के इहया का अल्लाह ने और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया है। फज़ाइल रमजान के पहली रिवायत में हुजूर अलैहिस्सलाम ने रमजान की रातों के अहया का हुक्म दिया है। हम अपने अल्लाह का हुक्म समझकर अल्लाह का कुर्ब हासिल करने के वास्ते हम रमजान की रातों में तरावी पढ़ रहे हैं। दिन भर तैयारी कर लें, दिन भर तरावी की तैयारी, दोपहर में 1 घंटा आराम कर लें असर से पहले, ताकि हम तरावी में अच्छी तरह खड़े रह सके, सुस्ती ना आवे। इफ्तार में अगर ज्यादा खाने से तरावी में कुव्वत मिलती है तो ज्यादा खा लें, और अगर किसी को ज्यादा खाने से सुस्ती आती है, डकारें आती रहती हैं, वुजू नहीं टिकता है, तो इफ्तार हल्का करें और पहले इत्मीनान से तरावी पढ़ लें और उसके बाद फिर खाना खावें, ताकि हम तरावी अच्छी तरह पढ़ सकें, अपने अल्लाह को राजी कर सकें। साल भर तो इतना मौका नहीं मिलता, 1 महीना आया है, लाओ इसकी कदर कर लें। और चाहे एक ही कुरान सुने, लेकिन इत्मीनान के साथ सुनना है। 2, 3, 4, 5 कुरान सुनना। अगर इस तरह सुन रहे हैं कि भाई न कुरान सही पढ़ा जा रहा है, न तादील अरकान है उसमें, तो फिर ऐसी इबादत का क्या सिला मिलेगा? हदीसों में आता है जब नमाज को बुरी तरह पढ़ा जाता है
تو وہ نماز بد دعا دے کر جاتی ہے، ضیعک اللہ کما ضیعتنی، کہ خدا تجھے بھی ایسے ہی برباد کرے جیسے تو نے مجھے برباد کیا ہے۔ تو کیوں ہم نماز کی بد دعا لیں؟ اس لیے آپ حضرات سے گزارش ہے، عاجزانہ گزارش ہے، کہ یہ جو باہر ماحول بنایا ہے، فارموں پر، ہوٹلوں پر، چوپالوں پر، بھئی اپنی ہوٹل ہے تو آدمی حلال دھندا کرے، خدا برکت دے گا۔ باقی قرآن کا ختم کروا کے سال بھر حرام کاروبار کے اس ہوٹل میں برکت نہیں ہوگی۔ سال بھر آدمی جھوٹ بول کر فارم چلاوے اور پھر اس میں قرآن کی تراویح پڑھا لے تو کیا اس سے برکت ہو جائے گی؟ اس سے برکت نہیں ہوگی۔ برکت کا سبب تو حضور کا طریقہ ہے، اپنی ہوٹل میں، اپنی دکان میں، اپنے فارم میں، اپنی شادی میں، اپنی زندگی میں حضور والا مبارک طریقہ داخل کر دیں، برکتوں کے دہانے کھل جائیں گے۔ اور اگر حضور والا مبارک طریقہ نکال کر 10 ختم بھی کروا لیں گے تو اس سے برکت نہیں ہوگی۔ برکت والا طریقہ تو حضور لے کر آئے ہیں اور وہی قرآن میں لکھا ہوا ہے، جو آپ طریقہ لائے ہیں قرآن میں لکھا ہوا ہے۔ تو اس لیے گزارش ہے، عاجزانہ گزارش ہے، ان لوگوں سے بھی ہماری گزارش ہے جو اپنی جگہوں پر اس طرح خود بھی وہ روزانہ عشاء کی فرض نماز مسجد کے باہر ان کی ہو رہی ہے، اور تراویح کی نماز کی جس کا حضرت عمر نے اہتمام کروایا کہ مسجد میں اس کو ادا کیا جائے، باجماعت مسلمان جمع ہو اور وہاں ادا کیا جاوے، جو ایک اہتمام پوری تاریخ میں تسلسل سے چلا آ رہا ہے، حرمین میں بھی وہی رہا اور مدینہ کی مسجد میں بھی وہی رہا، اور آج بھی وہاں اسی ترتیب پر مسجدوں میں نماز تراویح ہو رہی ہے۔ تو ہمیں اسی کا اہتمام غالب رکھنا چاہیے کہ یہاں مسجدوں میں 2 صفیں ہیں اور فارم ہاؤسوں پر 500 آدمی تراویح پڑھ رہے ہیں، کسی کے 200 آدمی، اور فخر سے کہہ رہا ہے، اپنے محلے کی مسجد ویران کر کے وہ فخر کر رہے ہیں کہ ہمارے کھیت پر 500 آدمی تراویح پڑھ رہے ہیں۔ یہ کوئی فخر کی چیز ہے؟ اور مسجدوں میں اطمینان سے تراویح، اور وہاں عامتاً وہ نوجوان لڑکے ہوتے ہیں تراویح سنانے والے، تیزی کے ساتھ پڑھ رہے ہیں، جن کو نماز کے مسائل کا بھی پتہ نہیں، جو نوجوان حفاظ ہیں ان کو نماز کے مسئلوں کا بھی پتہ نہیں ہے، اس نوعیت کے ہیں کہ ان کو نماز کب ٹوٹتی ہے اور تعزیر ارکان کیا ہیں، اور نماز کے رکوع سجود کے اور فرض اور واجب کے، اور نماز توڑنے والی چیزیں کیا، ان کے مسائل کا بھی پتہ نہیں ہے۔ بس کوئی آدمی مل جانا چاہے اس کو لے جا کر شروع ہو گئے، اور پیچھے پڑھنے والے بھی جو ہیں اور واضح عقلمند سمجھدار ہیں، جو 4 آنے کی چیز دینے جاتے تو 10 بار دیکھتے ہیں کہ دھوکہ نہ ہو جاوے، وہ اتنی بڑی عبادت میں وہاں جا کر جیسی ویسی ادا کر کے آ جاتے۔ اس لیے آپ حضرات سے گزارش ہے، درخواست ہے کہ اس مبارک مہینے کا ایک بڑا عمل تراویح ہے، اس کو حق المقدور کوشش کریں کہ باجماعت مسجدوں میں ادا کریں۔ جو حافظ ہیں اور ان کو مسجد میں پڑھانے کا موقع نہیں مل رہا ہے، وہ اپنی طرح سے 2 حافظ 3 حافظ مل کر اپنا قرآن ایک دوسروں کو سنا رہے ہیں، وہ ان کے لیے فضیلت کی چیز ہے کہ وہ الگ سے کسی گھر میں، کسی مکان میں، کسی دکان پر، کسی چھت پر وہ اپنی تراویح کا اہتمام کر لیں۔ باقی ہم سب کو تو اس کی نیت کرنی چاہیے کہ اپنے محلے کی مسجد میں نماز کا ثواب زیادہ ہے اور وہی اس کو پڑھیں، اطمینان سے ادا کریں۔ رمضان کی راتیں عبادت کی راتیں، کھیل کود سے، لہو و لعب سے اور زیادہ ہوٹل بازی سے اپنے آپ کو بچاویں۔ اپنی جو ضروریات ہیں دن میں کسی وقت آدھا گھنٹہ فارغ کر کے اپنی ضروریات خرید لیں، اور باقی شام سے پھر یکسو ہو جاوے۔ اب عصر سے مغرب کا وقت ہے تو اس کو عبادت میں، ذکر میں